बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़याज़ महमूद और आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सबसे पहले तो आपको सबको मालूम हो चुका है, अफसोसनाक ख़बर ये है कि डॉक्टर आमिर लियाकत साहब रज़ा इलाही से इंतकाल फरमा गए हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उनकी ज़िंदगी का जो सफ़र था इतना ही था, वो आज अपने इख्तिताम को पहुंचा। इस सफ़र में उन्होंने बहुत अरूज भी देखा। दुनिया की 500 जो मोस्ट पावरफुल या पॉपुलर तरीन शख्सियात में उनका नाम भी आया, मुसलमान शख्सियात में भी शामिल हुए। पाकिस्तान में टेलीविज़न शो पे एक वक्त ये था कि वो किसी भी शो का उनका चेहरा जो है वो कामयाबी की ज़मानत तस्वर किया जाता था। मजहबी प्रोग्राम था, चाहे वो रमज़ान ट्रांसमिशन करते थे, वो नए ट्रेंड सेटर थे। उन्होंने बहुत अरूज भी देखा और उसके बाद इन दिनों वो एक ऐसी ज़िंदगी गुजार रहे थे कि उनकी ज़िंदगी का एक मुश्किल लम्हा चल रहा था, मुश्किल वक्त चल रहा था, जिस पे वो कभी पाकिस्तान छोड़ने की बात कर रहे थे और कभी वो तन्हाई में जा रहे थे। लेकिन हमारे लोगों को इस बात की समझ नहीं आई और जब उनका इंतकाल हो गया तो आज सब उनके इंतकाल पर आंसू बहा रहे हैं। तो काश हम लोग किसी इंसान की उसकी ज़िंदगी में भी कदर करना सीखें। बाकी हर इंसान में ख़ामियाँ कोताहियाँ होती हैं, मुझ में भी होंगी, आप में भी होंगी। इस दुनिया पे कोई परफेक्ट इंसान नहीं है। बाकी अल्लाह और उसके बंदे का मामला है, तो इसलिए हमें किसी से मुतालिक इतना जजमेंटल नहीं होना चाहिए। मैं आज देख रहा था बाज़ लोग आज भी उनके ऊपर बातें कर रहे थे, हालांकि वो इस वक्त दुनिया में मौजूद नहीं हैं। वो हमें अपनी हमारे किसी भी बात का जवाब नहीं दे सकते। तो जब इंसान को इंतकाल कर गया तो मेरे ख़्याल में हमारा ज़िम्मेदारी ये बनती है कि फिर हम उसकी किसी भी किस्म की बुराई ना करें, बल्कि उसकी अच्छाइयाँ बयान करें, ताकि अल्लाह ताला उनका जो अगली मंज़िलें हैं उसको आसान फरमा दे और आखिरत जो है वो बेहतर कर दे। क्योंकि एक दिन हम सब ने इसी रास्ते पे जाना है और आज हम किसी के साथ अगर अच्छाई करेंगे तो कल को हमारे पीछे से भी कोई अच्छाई कर देगा। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला आमिर लियाकत साहब की मग़फ़िरत फरमाए और उनके दर्जात बुलंद फरमाए और उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। नाज़रीन, अब आ जाएँ डॉक्टर आमिर लियाकत साहब की जो इंतकाल हुआ है। अभी तक इस पे बड़ी बातें सामने आ रही हैं। पहले उनकी ख़बर आई कि वो उनकी तबीयत नासाज हो गई है और उनको हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया, जब ये मीडिया पे ख़बर आई। और उसके बाद फिर उनके जो ड्राइवर है जावेद, उसने उनके इंतकाल की तस्दीक की। लेकिन जब हॉस्पिटल पहुंचाया गया तो डॉक्टर्स ने भी कंफर्म कर दिया कि डॉक्टर साहब इस दुनिया में नहीं रहे। अब इसमें मुख्तलिफ़ क्या सराइयाँ हो रही हैं। बाज़ शुबा कर रहे हैं कि कहीं ये कोई कत्ल का मामला तो नहीं है, और बाज़ लोग ये कह रहे हैं कि जो वहाँ पर मौजूद थे कि कोई जनरेटर का धुआं भर गया है या कोई और मामला हुआ है, उनकी तबीयत ख़राब थी। ये मुख्तलिफ़ क्या सराइयाँ हैं, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरेगा, रिपोर्ट्स मेडिकल सामने आ जाएंगी तो ये चीज़ें खुलकर सामने आ जाएंगी। मैं अभी एक ट्विटर पोस्ट पढ़ रहा था तो किसी ने वो ट्वीट शेयर की हुई थी, तो जिस पे उन्होंने लिखा हुआ था कि उनके नाम के साथ मंसूब था और उन्होंने कहा था कि जो डॉक्टर साहब ने लिखा है कि सबको कुछ छोड़कर जा रहा हूँ, अब किस पर मीम बनाओगे। तो आज एक बार फिर ट्रेंड बन रहा है। डॉक्टर आमिर लियाकत हर दूसरे दिन ट्रेंड बनता था, आज एक बार फिर मौजूद है, लेकिन इस वक्त जवाब देने के लिए डॉक्टर साहब मौजूद नहीं हैं। लेकिन उन्होंने चंद दिन पहले जो अपना ट्विटर पे आखिरी पैगाम क्या छोड़ा था वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। वो उन्होंने लिखा था कि वो चल बसे वो और थे, मैं भी गुज़र जाऊंगा, सच्चा था। तो वो गुज़र गए, डॉक्टर साहब गुज़र गए। कहते हैं ना, जब इंसान का इस वक्त का वक्त आ रहा होता है ना, तो अक्सर वो इस तरह की बातें शुरू कर देते हैं। तो खैर वो दुनिया से चले गए हैं, अल्लाह ताला उनकी दर्जात बुलंद करे। तो बताया जाता है कि उनके सीने में तकलीफ़ थी और लेकिन उनके मुलाजिमीन ने कहा कि आपको हॉस्पिटल ले चलते हैं, और वहाँ पर उन्होंने इनकार कर दिया कि मैं हॉस्पिटल नहीं जाना चाहता।
باقی زندگی ان کی اتنی تھی، اگر وہ چلے جاتے تو شاید بچ جاتے، لیکن یہ ہمارے ایک وہ خیال ہوتا ہے کہ یہ ہو جاتا تو وہ ہو جاتا، لیکن ہونا تو وہی تھا جو منظور خدا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جی جو ان کی میں پڑھ رہا تھا ابھی، ان کی جو آخری جو ان کی وصیت سامنے آئی ہے، وہ چھیپا ویلفیئر جو ہے ان کے بانی رمضان چھیپا صاحب ہیں، انہوں نے یہ بتایا ہے کہ ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب نے ان کو ایک وصیت کی تھی کہ جب میرا انتقال ہو جائے تو میرا کفن اور دفن کا انتظام تم خود کرنا، یعنی کہ آپ کرنا۔ ناظرین، ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب وہ انسان جو اتنے وہ پیسہ ان کے پاس تھا، شہرت ان کے پاس تھی، ان کی 3 شادیاں ہوئیں، اس دنیا میں انہوں نے سب کچھ دیکھا، انہوں نے ہر چیز دیکھی، لیکن آخری وقت میں ان کو جس وقت قرب سے گزرنا پڑا کہ ان کی جو وصیت سامنے آئی تو واقعی مجھے اس پہ بڑا دکھ ہوا، تکلیف ہوئی کہ ان کے بچے ان کے ساتھ ہوتے تو شاید ان کو یہ وصیت نہ کرنا پڑتی۔ وہ اکیلے تھے تو اس لیے انہیں یہ وصیت کرنا پڑی کہ میرا جو کفن دفن کا انتظام ہے وہ آپ کیجئے گا، اور وہ اس دنیا میں نہیں ہیں، ہم بس دعا ہی کر سکتے ہیں۔ تو ان کی جو تیسری وائف تھی دانیہ ملک ہے پتہ نہیں یا دانیہ شاہ ہے، جن سے ان کے اختلافات ہو گئے تھے۔ بیسیکلی دیکھیں انہوں نے بڑی زیادتی کی ان کے ساتھ، وہ ان کی جو ویڈیوز جاری کیں، یہ دانیہ کو شاید اس بات کا احساس نہیں، لیکن جب آپ کسی کے ساتھ غلط کرتے ہیں، اگر ڈاکٹر صاحب نے آپ کے ساتھ کوئی غلط کیا تھا تو آپ کے پاس آپشن تھا ڈائیورس لے لیتی، لیکن جو آپ نے کام کیا تھا، کیونکہ پردہ رکھنا تو ظاہر ہے یہ بہت ضروری ہوتا ہے، اگر آج ہم کسی کا پردہ نہیں رکھیں گے تو کل کو روز قیامت ہمارا اللہ تعالیٰ بھی پردہ نہیں رکھے گا، کیونکہ میں وہی کہتا ہوں کہ ہم میں سے کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہے۔ اگر آج خدا نخواستہ ہم میں سے کسی انسان کے اللہ تعالیٰ پردے اٹھا دے تو شاید ہم دنیا میں منہ دکھانے کے قابل نہ رہ جائیں۔ بس یہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے پردے رکھے ہوئے ہیں، عیبوں پہ پردہ ڈال رکھا ہے۔ وہ ایک شعر میں پڑھتا ہوتا ہوں، ڈال کر میرے عیبوں پر پردہ مجھ کو اچھوں میں ڈال رکھا ہے۔ تو ہم یہ جو اچھے دکھائی دیتے ہیں اس کے وجہ کیا ہے؟ اس کے پیچھے وہ پردہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے عیبوں پہ ڈال رکھا ہے، تو انہوں نے نہیں ڈالا۔ تو اس بات پہ ظاہر ہے جو معاملہ ہے وہ بھی اللہ کے ہاں ہی ہے، لیکن اب میں ان سے کہوں گا کہ آپ اللہ سے ضرور معافی مانگیے، کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کی اس ویڈیو نے اس نہج تے ان کو ڈپریشن میں وہ تھے اس بات کو لے کے، تو ان کو اس نہج تک پہنچا دیا۔ تو انہوں نے اپنے رد عمل میں صرف افسوس کا اظہار کیا ہے انسٹاگرام اپنی پوسٹ پہ، اور کہا ہے جی مجھے بہت افسوس ہوا ہے۔ ایک انسان چلا گیا، اب وہ واپس نہیں آئے گا، لیکن یہ ہمیں سبق دے گیا کہ ہماری زندگی جو ہے صرف ایک سانس کی محتاج ہے، اس لیے ہمیں اس دنیا میں مگن رہنے کے ساتھ ساتھ اپنی آخرت کی ضرور تیاری کرنی چاہیے، اور اس کے لیے ہمیں دوسروں کی جو انسانیت کی خدمت ہے اس پہ بڑھ چڑھ کے حصہ لینا چاہیے، اور اپنی زبان، کان، ہاتھ سے، پاؤں سے کوشش کیجئے کہ کسی دوسرے کا نقصان نہ ہو، کیونکہ روز قیامت اس کا حساب دینا مشکل ہو جائے گا۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔